बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं इम्तियाज़ सियाल, आप देख रहे हैं सियाल एस्टेट का यूट्यूब पे इन्फॉर्मेशन चैनल रिलेटेड टू रियल एस्टेट। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे और मेरी दुआएं कि आप खैर वफ़ियत से रहें और सियाल एस्टेट का चैनल आप देखते रहें। इंशाल्लाह रियल एस्टेट के रिलेटेड आपको अपडेट्स, रेट अपडेट्स, मार्केट एक्चुअल सूरत हाल क्या चल रही है वो इंशाल्लाह आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। हमारी कोशिश यही है कि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन रियल टाइम के ऊपर, और मैं समझता हूँ कि जो टाइमिंग है रियल एस्टेट की यही आपका कैश होता है। आप टाइमली डिसीजन लेते हैं तो उसमें आपको प्रॉफिट होता है, फ़ायदा होता है सेल करने के हवाले से या परचेज़ करने के हवाले से। आज ये वीडियो बनाने का मेरा टोटली, क्योंकि मैं मुख्तलिफ़ टॉपिक पे वीडियो बनाना होती हैं, मैं वैसे आज आपको फ्यूचर के जो प्लानिंग है वो थोड़ी बता देता हूँ कि मेरा अगला प्रोग्राम क्या है। कि कमर्शियल के हवाले से मैं कंप्लीट प्रोग्राम रखता हूँ कि उसके ऊपर मैं बात करूँ। कमर्शियल ब्रॉडवे के ऊपर, कमर्शियल फेज 6 MB के ऊपर, जिनके ब्रॉडवे 8 के ऊपर, CCS के ऊपर, 9 प्रिज्म के कमर्शियल के ऊपर और फाइल्स कमर्शियल के हवाले से, यानी कि टोटली कमर्शियल की जितनी इन्फॉर्मेशन भी आपको चाहिए इंशाल्लाह आपको इसी प्लेटफॉर्म से मिलेंगी और एक्चुअल जो प्राइस होगी मार्केट की उसमें आपको मिलेगी। मेरी कोशिश है कि आपको जो नहीं समझते मार्केट को, जो डेली बेसिस पे नहीं समझते या इन्फॉर्मेशन नहीं होती, किसी के थ्रू होती है, तो ये चैनल मेरा मकसद बनाने का यही है कि आपको इन्फॉर्मेशन टाइमली मिलती रहे। तो इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए आप सियाल एस्टेट का चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपको रिलेटेड टू रियल एस्टेट फ्रेश अपडेट्स मिलती रहे। और आज शुरू करते हैं। जो टॉपिक आज का मैंने लिया है वो फाइल्स के ऊपर है। काफ़ी दोस्तों की डिमांड थी और मैं एक और भी बात आपको ऐड करता चलूँ। जो भी दोस्त मेरे साथ काम करते हैं, जो कर चुके हैं, माशाल्लाह से बहुत हैप्पी फील करते हैं। इंशाल्लाह वो देख भी रहे होंगे, सुन भी रहे होंगे और कोशिश है मेरी कि जो नहीं काम कर रहे वो भी अगर मेरे साथ काम करते हैं तो इंशाल्लाह आपको ट्रांसपेरेंट डील किस तरह होती है, डॉक्यूमेंटेशन के रिलेटेड या कोई भी आपको रिलेटेड टू रियल एस्टेट, इंशाल्लाह काम में कमी कोताही नज़र नहीं आएगी। बाकी अल्लाह ताला आपके लिए भी अच्छा करे और मेरे लिए भी। तो मेरी कोशिश थी आज के डिमांड्स के ऊपर कि फ़ेज़ 13 को भी डिस्कस करूं, फ़ेज़ 10 को फाइल्स के हवाले से, बाकी प्रिज्म की फाइल्स चल रही हैं, 7 की फाइल्स चल रही हैं, आईवी ग्रीन की फाइल्स चल रही हैं, जिनकी जो भी फाइल्स चल रही हैं मैं उसके ऊपर बात करूं। बट जो प्रिज्म की है वो तो आपको सबको इल्म है कि वो साथ साथ बेल्ट होती जा रही है, जिनकी किसी की आज हो रही, किसी की कल हो रही, साथ साथ जिस तरह एलोकेशन कन्वर्ट होती है, इंटीमेशन उनको मिलता है, प्लॉट नंबर लग जाता है और उसमें कमर्शियल भी है, रेजिडेंशियल भी है, उसका कोई वेट नहीं, कोई डेट नहीं है कि कब होगी, वो होती जा रही है साथ साथ। रहा सवाल फ़ेज़ 7 का, तो फ़ेज़ 7 का जो पॉकेट है वो DHA ने ऑलरेडी ज़मीन परचेज़ की हुई है। जैसे वो बेल्टिंग करेंगे तो वो प्लॉट नंबर ही लगने हैं। उसमें 7 मरला फाइल्स हैं, 5 मरला है, 10 मरला फाइल्स है, 1 कनाल की फाइल है, कमर्शियल है। वो कमर्शियल की एक तो अलहदा से एक्टिविटी आपको सारी बताई, लेकिन फ़ाइल्स के हवाले से भी फ़ेज़ 7 में फ़ाइल्स हैं, 8 में फ़ाइल्स हैं, 9 प्रिज्म के अंदर फ़ाइल्स हैं। अभी प्रॉपर फ़ेज़ 10 की फ़ाइल्स नहीं आई कमर्शियल की। बाकी रेजिडेंशियल हवाले से 7 में फ़ाइल्स हैं, आईवी ग्रीन में है या प्रिज्म की फ़ाइल्स हैं। ये वो फ़ाइल्स हैं जो मैच्योर लैंड है। एक अलहदा से जो फ़ेज़ है 2 है, वो फ़ेज़ 13 और 13 क्योंकि आपको पता है कि कन्वर्ट हुआ है 10 उसके सिटी से, तो पुरानी कुछ सिटी की फ़ाइल है, कुछ अभी 10 की उसके उन्होंने 13 बनाया तो 13 की फ़ाइल दे रहे हैं। लेकिन मैं वो हमेशा से यही कहता हूँ कि 13 को एक उस तरह मैं नहीं लेता, लाइटली लेता हूँ उसको, क्योंकि वो प्रॉपर अभी इंटर किया, उसकी काफ़ी मामलात होंगे, बट क्लियर कट है कि अभी वो काफ़ी बेहतर हो चुका है और मज़ीद उसमें है तवक्को कि वो और भी बेहतर होगा। इन्वेस्टमेंट उसमें भी बनती है। वजह यह है कि आज अगर आप प्रिज्म में जाते हैं तो आपको 5 मरला की फ़ाइल 42 की मिलती है, 41 की मिलती है। वही फ़ाइल आपको 24 में, 23 में मिल जाती है 13 की। और इसी तरह अगर 10 की बात करें, 5 मरला भी वहाँ पे नहीं है, लेकिन 10 मरला है तो वो 45, 48 की ब्रैकेट में, कनाल का 78 की ब्रैकेट में। 10 ने क्योंकि एक प्रॉपर फेज़ है, बहुत बड़ी जगह है, 10 के हवाले से मैं अब इंशाल्लाह 10 को कंटिन्यू करूँगा, क्योंकि 10 में अभी टाइम आ रहा है कि फ़ेज़ 9 प्रिज्म आपका मैच्योर हो चुका है। उसके बाद उनके पास जो जगह बचती है वो 13 और 10 है। तो 10 के हवाले से मैं ये बड़ी खुशैन बात है कि 10 ने रेट भी बहुत ज़बरदस्त लिए और उसका टाइम भी बहुत जल्द आने वाला है कि उसमें लोग जो इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो 4 साल का प्रोग्राम रखते हैं, 3 साल का प्रोग्राम रखते हैं,
5 سال یعنی کہ 3 اور 8 سال کی بریکٹ میں جو رکھتے ہیں اور وہ 100% نہیں 200% ان کو پروفٹ وہاں پہ آنے کے چانسز ہیں۔ ہمارا کام جو چینل کا ہے، میں نے کیونکہ ایک چیز پہ کام نہیں کر رہا کہ میں نے صرف گھر بنانے ہیں، میں گھر بھی بناتا ہوں، ساتھ میں ہماری ٹیم ہے جو گھر رینٹ آؤٹ بھی کرتی ہے، ہماری ٹیم ہے جو پلازے رینٹ آؤٹ کرتی ہے، پلازے بناتی ہیں، ہماری ٹیم ہے جو پلازے سیل کرتی ہیں، یعنی کہ میرے پاس تو وہ ساری ٹیمز ہے جو میں کام کرتا ہوں، میں سارا کام خود نہیں کرتا، میں پلاٹس کا زیادہ کام خود کرتا ہوں، باقی یہ سارے کام میں نے کروانے ہوتے ہیں لڑکوں سے۔ اور ہمارا مقصد میرا جو ہوتا ہے وہ انفارمیشن آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ہوتا ہے، شیئر کرنا ہوتا ہے، تاکہ آپ کو ٹائملی پتہ چلے کہ اب کس سیکٹر میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے تاکہ آپ کو اس میں فائدہ ہو سکے۔ جس طرح میں پہلے بناتا رہا ہوں، آپ کو انفارمیشن دیتا رہا ہوں، ویڈیوز بناتا رہا ہوں کہ 7 میں اب دیکھیں میں جب سے چینل شروع کیا اس سے ابھی تک 1 کروڑ سے پلس وہاں پہ یعنی کہ 11 ملین 12 ملین فیز 7 میں آ چکا ہے۔ یہی پیریڈ اگر پرزم پہ امپلیمنٹ کریں تو وہاں پہ بھی 10 سے 15 ملین جو پروفٹ آ چکا ہے اس میں 9 پرزم کے اندر۔ اور اسی طرح میں اب پہلے آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں، انفارم کر رہا ہوں کہ فیز 10 کے اندر آپ کو ملینز کے حساب سے پروفٹ آئے گا اگر آپ آج انویسٹمنٹ کرتے ہیں، آپ 2021 تک انویسٹمنٹ کرتے ہیں، 22 تک انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ یہ جو ٹائم ہوتا ہے یہی ٹائم ہوتا ہے کیش کرنے کا، جب میچور ہو چکی ہو چیز۔ ابھی جو بندہ آیا پرزم میں پلاٹ لینے والا، میں نے سب سے پہلے پلاٹ سیل کیا تھا 2015 میں 58 کا، 60 کا، 70 کا، یعنی کہ آج وہی پلاٹ 2.25 کروڑ سے 2.5 کروڑ کی بریکٹ میں۔ تو وہ جو بندے ابھی آئے انٹر ہو رہے ہیں انہوں نے بھی پروفٹ لینا ہے نو ڈاؤٹ، لیکن وہ ان کی ریشو پروفٹ کی کم آ جائے گی، گراف نیچے آ جائے گا۔ جو پہلے لے چکے ہیں ان کا گراف اوپر ہے۔ ہاں کچھ لوگ کہتے ہیں بینکنگ تھنگس کے کہ انہوں نے سرمایہ بھی تو تب لگایا تھا، لیکن اس سرمایہ کو اگر آپ کسی بھی اور سیکٹر میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ تو وہ اتنا پروفٹ ریشو نہیں آتا، آپ کو اتنی پرسنٹیج کے ساتھ پروفٹ آپ کا نہیں آتا جتنا کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں آپ کو پروفٹ ریشو بھی زیادہ ہوتی ہے، ٹائم بھی کم ہوتا ہے، یہ چیزیں دیکھنا ہوتی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ 10 میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور لانگ ٹائم کرتے ہیں، 5 سال منیمائز اور 3 سے 5 سال منیمم، اور اس 8 سال کی بریکٹ میں، تو وہ آپ کو 200% سے بھی پلس میں پروفٹ دے گا کرنٹ، یعنی کہ کرنٹ کا مطلب یہ کہ جیسے ہی بیلٹنگ ہوگی یہ آپ کو پروفٹ آ جائے گا۔ اور جب بیلٹنگ کے ٹائم پہ جو بندہ پرچیز کرے گا وہ پھر ڈیولپمنٹ کمپلیٹ ہونے تک وہ بھی بہت اچھا پروفٹ لے جائے گا۔ جو ڈیولپمنٹ کمپلیٹ ہونے سے شروع کرتا ہے انویسٹمنٹ، وہ پھر جب پوزیشن آتا ہے یا وہاں پہ گھر بننا شروع ہوتے ہیں جس طرح ابھی 7 میں بن رہے ہیں، تو وہ پروفٹ ریشو اس کو بھی آتا ہے لیکن پروفٹ ریشو کم ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ اگر آپ، میں فار ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں ایگزامپل ایک کہ 58 پہ 55 پہ یہ فائل لاؤنچ ہوئی تھی 10 کی، ابھی 78 کی بریکٹ میں چلی گئی ہے، اپ ڈاؤن بھی اس نے کافی دیکھا ہے، 43 پہ آ گئی تھی، 41 پہ یہ فائل آ گئی تھی۔ لیکن ہم ٹائم دیکھتے ہیں کہ 5 سال کی انویسٹمنٹ کی ہے، 3 سال کی کی ہے، 8 سال کی ہے، تو اس کے حساب سے ہم نہیں دیکھتے، کبھی نیچے بھی فائل آتی کبھی اوپر جاتی ہے، لیکن ہم نے ٹائم دیکھنا کہ اس ٹائم میں کتنا پروفٹ آتا ہے، یعنی کہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ٹائم پیریڈ کتنا لگا ہے اور انویسٹمنٹ ریشو یا انویسٹمنٹ آپ کا کتنا اماؤنٹ آپ کی انیشل اسٹیج پہ کتنی لگی ہے۔ یہ ساری چیزیں اگر ہم تو کیونکہ ساری چیزوں کو مینیج کر کے چلنا ہوتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ریشو سے کچھ کسٹمر ہیں جو جلدی اس کا ریٹرن لینا چاہ رہے ہوتے ہیں، کچھ کہتے ہیں کوئی بات نہیں ہم نے بچوں کے لیے لے کے رکھنی ہے، بچے بڑے ہوں گے تو ان کے لیے کچھ انویسٹمنٹ کر کے رکھنی ہے۔ تو وہ چیزیں ساری اگر کیونکہ ریشو ہوتی ہے کلائنٹ کی، کوئی 50% کلائنٹ کچھ سوچ رہے ہوتے ہیں، 30% 70%، اس ریشو سے ہم دیکھتے ہیں تو بڑا زبردست میں سمجھتا ہوں، بات لمبی ہوگی، میں سمجھتا ہوں کہ فائلز کے اندر بھی بڑی زبردست چانسز ہیں۔ 10 کے حوالے سے بہت زبردست میں سمجھتا ہوں کہ انویسٹمنٹ اچھی ہے اور ٹائم بھی بہت اچھا ہے، انویسٹمنٹ آپ کو کرنی چاہیے۔ اور فائلز کے حوالے سے میں خود کیونکہ فائلز کو دیکھتا ہوں، اور میرے سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، میرا نمبر ہوگا ویڈیو کے ڈسکرپشن میں، تو آپ اس میں نمبر میرا لے سکتے ہیں اور کنٹینیو رابطہ میرے سے رکھ سکتے ہیں۔ جو دوست رابطہ کرتے ہیں الحمدللہ سے میں ان کو بڑا کرنٹ اور رسپانس دیتا ہوں، اور کافی اچھے میرے ساتھ ٹرانزیکشن بھی ان کی چل رہی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ اٹیچ رہیں انشاءاللہ۔ میری کوشش ہوگی آپ کو انفارمیشن کے ساتھ ساتھ بہترین جو ٹپس دوں انویسٹمنٹ کے حوالے سے کہ کہاں پہ آپ کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے اور اس کا اسی طرح فائدہ کتنا آپ کو ہوگا۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میری طرف سے سلام، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔